अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ज़मा मोहतरम नाज़रीन और औरीदुनको द रमज़ान अलमुबारक द फ़ुयूज़ात न दे अल्लाह पाक मुंग टोल मुस्तफ़ीद उगरज़ई और सुमर बरक़ात चीवी अल्लाह दे पकी ज़मुंग टोल हिस्सा की अल्लाह दे ज़मुंग मग़फ़िरत फ़ैसले की पनो रमज़ान में आशदा से म्याशदा ची पदी की द इबादत सवाब अल्लाह पाक पखपल वर्कई द टोलो इबादतुनो सवाबुना और बदले फरिश्ती लिखी खुदा रोजे मुतालिक द द्वारो जहान सरदार फरमाई कि अल्लाह जल्ल मजदूहू दा से फरमाई ली रोजा जमारा और दे सवाब और बदल बा ज़वर कोम ज़द आगे बदलेम पदे रोजा के इबादात से सुम की गोरा पामो रज़ु की चे खल्क नफल कई और पर रोजा के नफल कई द नफल सवाब द फ़र्ज़ बराबर और द फ़र्ज़ इबादत सवाब यो प अव्या चंदा अल्लाह पाक ज़्यात वर कई पदी रोजा के पदी रुस्तई अशर की चे नबी अलैहिस्सलाम अगेता इत्कुम मिनन्नार वेली दी दोज़खना द आज़ादी अशरे वर्त फरमाइली दी पदी की यो इबादत दे चागेता एतिकाफ़ वेले की एतिकाफ़ द फ़ुक़हाओ प इस्तिलाह की दा सुन्नत मुअक्कदा है लाजिम ने और ज़न हज़रात और तवाजिब वही हो किफ़ाई यानी वाजिब दे हो किफ़ाई यानी मतलब दा कि प इलाका के प महल्ला के प किली के यो कस दो हम अदा को नो द टोल महलत और द टोल किली गड़बा खलास शी और कना चाम अदा नक वे नको नो द टोल किली और द टोल महल्ले गड़बा बंद हुई नो द यो कस प इबादत बांधी बल टोल किली तफेदा रसी गोर अखल कोई कहना सी मुसलमान द मुसलमान पुश्ती दा द यो अमल बांधी द बल अमल त फ़ायदा मिलावीगी बाज़ खल कोई द हर चा खपल अमल दे ना दा जने अमाल दासी दी चे द आगे फ़ायदा द यो अमल टोल त फ़ायदा वर्क एतिकाफ़ दासी इबादत दे चे यो कस अदा को द टोल करी तक फ़ायदा मिलावीगी दा एतिकाफ़ से शेरे एतिकाफ़ लफ्ज़ी माना जुदा केदल अड़ख्त केदल दी यानी द दुनिया कार रोज़गार प्रे खोदल और सिर्फ द अल्लाह पाक पकूर के अगत प्रेवतल चे खुदा ज़मुंग द निजात और द कामयाबी बल जे निश्ता दा से मिसाल ले बिला तशबी अल्लाह पाक दे मा पदे मिसाल न गुनांगा रही लके यो सड़े लाशी और चाहता मिनत कई और पखपो के वर्त प्रूजी चे बस दमा द खलासी जे उमदादे द रंगे दा हालत दे खुदे पाक खुद दे मिसालात न पाक दे ज़कत ले सक मिसली शेवन अल्लाह मिसल निश्ता खुद आजिज़ई इंतहारा नज़ुल जलाल ता द आजिज़ई द पारा दाग पकूर के प्रूजी और एतिकाफ़ प जुमात के दे वला आकिफ़ीन फ़िल मसाजिद अन तहरा बैतिया लित्ताइफ़ीन वला आकिफ़ीन वर्रुक्अ सुजूद एतिकाफ़ प जुमात के दे और एतिकाफ़ व अमुज़ दुमरा उचत इबादत शो च अल्लाह पाक दो पैगम्बरान तवेना कई चलाश यो जमा कोर दे खल्क द पार पाक कई बहरहाल एतिकाफ़ की दा दुनियाई कारोबार कोर तक रातक द जुमात न अस फजुल वतल दानिश्तरे गप शप की निश्ता दा द तिलावत दा द दरूद शरीफ दा द इबादत रजिश की वही ततले मिनत ले और तपकी गोरे जमंगा बाज नौजवानान अल्लाह दे माफ़ियों की एतिकाफ़ त चिनास्ती नो मोबाइल जान सरीखी मोबाइल कतल दा खो जुर्म दे दा खो तब अदबी के नास अल्लाह ते और ताल्लुक दे बल चा सरे दे दुनिया सरा दुनिया वालों सरा बताल्लुक ख़त्मे अल्लाह सरा बताल्लुक जोड़े तो कचा पर सही तरीका बाने एतिकाफ़ को यकीन साथई अल्लाह पाक बा अगल देर अजर और बदल वर की और एतिकाफ़ नबी अलैहिस्सलाम पदरो वालो अशरों की करे यो अशरा क्यों को पदवेमा क्यों को पदरेमा क्यों को अगे के वर्ता अल्लाह पाक लैलतुल क़द्र आगा आसार खोल चे कम खैर मिन अल्फ शहर दा दज़र म्यास्तुन उचत दे बहरहाल एतिकाफ़ अगे के द गैर ज़रूरी कारूना जान व बच साथी जुमात न ब अस नूर से गोरा क़ज़ाए हाजत
یو اهم شی دی خو هغې دپاره به صرف د جومات نه که ستا 2 کوره وي نو لنډ کور ته به ځې که فرض کا لنډ بل ځای داسې سهولت نی نو کور ته به ځې نو هغه فوراً به چې څنګه فارغه شي بیا به راځې بچو سره بل چا سره به ګپ شپ نه لګې کني اعتکاف به مات شي اعتکاف ډېر لوی ثواب لري ګناهونه او سره الله پاک راځي او دومره لوی ثواب دی کشف الغمه زمونږه دا مذهب یو مضبوط کتاب دی کشف الغمه هغه کې هغه لیکي چې څوک اعتکاف وکي په جمعات کې دله به الله پاک د 2 حجونو او د 2 عمرو برابر ثواب ورکړي امام بهقی رحمت الله علیه یو روایت کې فرمایي چې څوک یو رزم اعتکاف وکي هغه ته د 2 حج او د 2 عمرو ثواب ملایوي او یو بل روایت کې راځي تذکرۃ الواعظین زموږ علماء لیکلي دي د واعظ او د نصیحت خبرې پکې چې څوک اعتکاف وکي یو شپه یو ورځ د 300 شهیدانو ثواب ورته الله پاک ورکړي نو لوی عبادت دی چاله چې خدای توفیق ورکړي نو عبادت دې پکې وکي او ځان د پاره قوم د پاره او د خپل ملک پاکستان د پاره چې دا زمونږه د پہچان زیره د دې د پاره د پکې خصوصي دعاګانې وغواړي او ګورئ اعتکاف نم یو غټ عبادت بل یو دی چې هغه دی حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي حدیث کې چې سمعت صاحب هذا القبر د حضور علیہ السلام روزي مبارک سره ولاړ او وینا کوي ما د دې قبر مبارک د صاحب نه اوریدلی دي یقول چې فرمایلی من مشى في حاجت اخيه سوک چې د یو خپل رور په حاجت کې پاسې دو لاړو او داغه حاجت یې پوره کو نو کان خیر له من اعتکاف 10 سنین دا د خلکو بهتري غختل دا د خلکو غیر خیر غختل دا د لسو کالو د اعتکاف د ثواب نو اوچت ثواب دی ګورئ اعتکاف ثواب شو د 2 حج ثواب دی خو د بل انسان خیر الناس من ينفع الناس بهتر انسان هغه دی چې بل فایده ورکی دی وای زه خو لس اعتکاف مات کم چا ورته وي افلان کې دی کې اصل ده دوی زه خو بوله لس اعتکاف مات کم چې زما پتلو باندې 2 کسان وروغه نو ګوره د معاشري اصلاح څنګه لوی عمل شو او چې څوک اعتکاف کوي عمدہ عبد الله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې د الله د رضا لپاره من اعتکف یوما ابتغاء وجه الله تعالی جعل الله بينه وبين النار 3 خنادق ابعد مما بين الخافقين څوک چې یو ورځ اعتکاف وکړي الله پاک با د الله د رضا لپاره سبل څه مقصد یې نه مقاصد نور هم بعضې اوقاتو کې چې ما ته خلک ښه سړی وایي زما تعریف وکړي زه کور نه به بهر یم ګپ شپ به لګوم نو دا څیزونه نه د الله رضا لپاره جومات کې کېناستو الله به د ده او د دوزخ تر منځه 3 لوی خندقونه وکني او دوزخ ته به نه ځي نو معتکف باندې دوزخ حرام شو خو د خلکو تر منځ صلح کول او بهتري راوستل لکه چې دا د دین عبادت شو الله دې زموږ ټولو حامی او ناصر شي موږ دې د خدمت خلق توفیق راکړي او خدای دې موږ ټول د خپل دین خادمانو ګرځي الله دې زموږ ټولو حافظ او ناصر شي وصلی الله علی النبی الکریم